बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद लतीफ़ आवान। नाज़रीन इकराम, बहुत दिनों के बाद एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। कुछ मसरूफ़ियत की वजह से मैं व्लॉग नहीं कर सका, लेकिन आज से दोबारा से रेगुलर अपने जो जितने भी हमारे नाज़रीन हैं, सामीन हैं, उनके सुनने के लिए मैं दोबारा हाज़िर हुआ हूँ। और आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक किया करें, शेयर किया करें, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मेरी जितनी भी इंफॉर्मेशंस हैं वो आप तक पहुँचे। और आज मैं बात करूँगा पाकिस्तान में जो 8 फरवरी को इलेक्शन हुए और इलेक्शन के बाद अब हुकूमत साजी का जो अमल है वो तकरीबन आखिरी मरहले में है। यानी ये हुकूमत साजी का जो आखिरी मरहला है वो शुरू है। और गुज़श्ता रोज़ पंजाब असम्बली के अंदर स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब हुआ और अब वज़ीर आला का इंतखाब जो है वो होने जा रहा है। उसके लिए आज शाम तक कागज़ात नामज़दगी जमा करवाने का जो टाइम है वो मुकर्रर किया गया था, वो ख़त्म हो जाएगा और कल बाकायदा से जो है वो वज़ीर आला पंजाब का जो इंतखाब है वो मुकम्मल हो जाएगा। इसी तरह आज सिंध असम्बली के अंदर भी स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का जो इंतखाब है वो होने जा रहा है और इसी तरह फिर वहाँ पे वज़ीर आला का इंतखाब होगा। इसी तरह KP असम्बली है उसका भी अगले दिनों में इजलास होने जा रहा है। इसी तरह बलूचिस्तान असम्बली में भी, और फिर जो कौमी असम्बली है उसका भी इजलास जो है वो इसी माह के आखिर में मुतवक्को है, 26 या 28 इन दिनों के अंदर जो है वो इजलास जो है वो बुलाया जा सकता है। तो बात करूँगा पंजाब के हवाले से। तो पंजाब का जो ताज है वो किसके सर जो है वो पहनाया जाएगा, तो ये आपको मुझे सभी को पता है कि हाउस ऑफ शरीफ, यानी हाउस ऑफ शरीफ वो फैमिली है कि जो सारे के सारे वज़ीर आला इस वक्त बन चुके हैं। यानी नवाज़ शरीफ वो वज़ीर आला बन चुके, मियाँ शहबाज शरीफ वो 3-4 मरतबा वज़ीर आला बन चुके, रह गई थी मरियम सफदर वो भी वज़ीर आला, यानी एक दिन की दूरी पे हैं, एक दिन के बाद वो भी वज़ीर आला बन जाएंगी। इसी तरह शहबाज शरीफ के जो बेटे हैं हमज़ा शहबाज वो भी वज़ीर आला बन चुके हैं। तो आप यूँ समझें कि हाउस ऑफ शरीफ जो है वो वज़ीर आला की जो हैट्रिक है वो मुकम्मल कर चुके हैं। और अब माज़रत के साथ अब एक दिन की दूरी पे हैं जब मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा वो भी वज़ीर आला बनने जा रही हैं। अब रह गया कौन? रह गए हैं एक सफदर अवान साहब जिन्होंने वज़ीर आला बनना है, और फिर मरियम नवाज़ का जो बेटा है उसने वज़ीर आला बनना है, और वो भी वक्त दूर नहीं है, वो भी इसी लाइन में अब लग चुके हैं। तो देखा ये जाए तो हाउस ऑफ शरीफ कम अज़ कम सारे ही वज़ीर आला बन चुके हैं। यानी ये हमारे मुल्क की सितमज़रीफ़ी ये है, बदकिस्मती आप इसको कह लें कि यहाँ पे किसी का कोई हक़ नहीं है वज़ीर आला बनने का। अगर हक़ है तो सिर्फ हाउस ऑफ शरीफ का है, और बाकी जो हैं वो सारे के सारे इस तरह हाथ बांध के पीछे खड़े होंगे। और इसकी वाज़ेह मिसाल आपको अगर मैं दूं तो साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खाक़ान अब्बासी, चौधरी निसार अली ख़ान और दीगर इसी तरह ज़ुबैर उमर और बहुत सारे मिफ्ता जो है वो मिफ्ता इस्माइल, ये जो लोग हैं ये नून लीग के साथ इनके तहफ़्फ़ुज़ात या ये चलने को तैयार इसलिए नहीं कि हम कम अज़ कम इनके बेटों के सामने हाथ बांध के खड़े नहीं होंगे। तो ये सूरत हाल है। तो अगर तारीख़ का मुताला करें तो राजा रंजीत सिंह की जो हुकूमत थी, यानी उनकी हुकूमत के बाद सबसे लंबा इक़्तिदार जो पंजाब के अंदर या फेडरल के अंदर किसी ने किया है तो वो है नून लीग का। यानी सबसे लंबी हुक्मरानी अगर इसको कह लें तो वो मुस्लिम लीग नून यानी हाउस ऑफ शरीफ जो है वो कर चुके हैं, और आगे कितना अरसा चलेगी ये इसका कोई पता नहीं। एक तरफ हाउस ऑफ शरीफ के मज़े ही मज़े हैं और दूसरी जानब मोहतरमुल मकाम हज़रत मौलाना आसिफ अली ज़रदारी उनके तो मज़े ही मज़े हैं। एक तरफ वो सिंध के अंदर हुकूमत बनाने जा रहे हैं, तीसरी मरतबा मुराद अली शाह
وہ وزیر اعلیٰ کی کرسی پہ براجمان ہوں گے، اور ایک آدھ 2 دن کا ٹائم رہ گیا ہے، وہ بھی وزیر اعلیٰ سندھ تیسری مرتبہ بن جائیں گے۔ اور دوسری جانب جو زرداری صاحب ہیں انہوں نے بھی اپنا بوریا بستر لپیٹنا شروع کر دیا ہے، اور اب وہ اگلے دنوں ایوان صدر میں جو ہے وہ ڈیرے لگانے جا رہے ہیں۔ تو اب دیکھیں یہ کس طرح بندر بانٹ ہونے جا رہی ہے، یعنی سوائے مولانا صاحب کے تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں پی ٹی آئی اور مولانا صاحب کے سبھی جو ہیں وہ بندر بانٹ، جو اقتدار کی بندر بانٹ ہوتی ہے وہ کرنے جا رہے ہیں، اور اب وہ اگلے 3 4 5 سال جو ہیں وہ اقتدار کے مزے لیں گے۔ اور اگر کوئی خستہ حال ہوگا، اگر کوئی مشکلات کا سامنا کرے گا، اگر کسی کے لیے پریشانی ہوگی، تو وہ بیچاری عوام ہے جس کے لیے کوئی نہیں سوچتا۔ دیکھا جائے تو ہاؤس آف شریف جنہوں نے 10 مرلے کی ایک لوہے کی بٹی تھی، وہاں سے اپنا بزنس شروع کیا، وہاں سے اپنا کاروبار شروع کیا، اور ان کا کاروبار پھیلتا جا کے جو ہے وہ برطانیہ کے اندر سب سے مہنگی ترین جگہ، یعنی پوری دنیا کے اندر ان کے بزنس کاروبار، ہندوستان چلے جائیں، سعودی عرب چلے جائیں، آپ یونائٹڈ عرب امارات چلے جائیں، جہاں آپ دنیا کے اندر جائیں گے آپ کو ہاؤس آف شریف کے جو ہیں وہ بزنس جو ہیں وہ نظر آئیں گے، اور ان کا بزنس دن بہ دن پرافٹ میں جا رہا ہے، یعنی لاس ہے ہی نہیں، لاس ہے تو صرف پاکستان کے اندر ہے۔ یعنی سٹیل مل دیکھیں لاس میں جا رہی ہے، پی آئی اے لاس میں جا رہی ہے، پاکستان کے جتنے بھی بینک ہیں وہ لاس میں، یعنی جتنے بھی ادارے آپ ان کو گنتی کرتے چلے جائیں تو وہ لاس میں ہیں، یعنی دن بدن پیچھے چلے جا رہے ہیں، اور ہم کاسا لے کے آئی ایم ایف کے سامنے جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ خدارا ہماری مدد کیجئے، ہمارا ملک جو ہے وہ دیوالیہ ہونے جا رہا ہے، ختم ہونے جا رہا ہے، ہم تو بس بالکل ملک جو ہے وہ ہمارا اور جو ہماری معیشت ہے وہ چکولے کھا رہی ہے، اور آئی ایم ایف کے پاس ہم چلے جاتے ہیں۔ لیکن بزنس تو اس میں تو نقصان ہے ہی نہیں، وہ تو دن بہ دن اوپر جا رہا ہے، اس لیے کہ ان کا بزنس ہے جو پرافٹ میں۔ دوسری طرف زرداری صاحب جنہوں نے ایک جو ہے وہ چھوٹا سا انہوں نے ایک سینما اس سے اپنا بزنس سٹارٹ کیا تھا، اور وہ بزنس پھیلتے جا کے جو ہے وہ سوئٹزرلینڈ اور سرے محل اور پتہ نہیں کہاں اور پورا سندھ جو ہے وہ ان کا جو ہے وہ بزنس بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور وہاں پہ نقصان ہے ہی نہیں۔ اور پچھلے یعنی آپ یوں کہہ لیں کہ پچھلے 15-20 سال سے سندھ کے اندر وہ حکومت کر رہے ہیں، اور وہاں حکومت ان کی جو ہے وہ بڑی کامیابی سے چل رہی ہے۔ اگر کوئی پریشان حال ہے، اگر کسی کو مشکل ہے، اگر کوئی غریب غربت کی چکی میں پس رہا ہے، تو وہ غریب عوام ہے، وہ سندھ کا حاری ہے، وہ سندھ کا جو ہے وہ ایک غریب پسا ہوا طبقہ ہے۔ اور اگر کوئی عیاشی کر رہا ہے، اگر کسی کا بزنس جو ہے پروموٹ ہو رہا ہے، تو وہ سندھ کا جاگیردار ہے، سرمایہ دار ہے۔ اور جب الیکشن ہوئے تو الیکشن میں لاکھوں کی لیڈ سے یہ لوگ جیت جاتے ہیں، پتہ نہیں ان کو کون ووٹ دیتا ہے، ہم جو ہے وہ سمجھنے سے قاصر ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے کہ سوائے مولانا صاحب کے جو ہے وہ سبھی جو ہیں وہ اقتدار کے مزے لیں گے، لیکن یہ زیادہ دیر چلے گا نہیں، اس لیے کہ کہیں نہ کہیں آگے چل کے مولانا صاحب کو بھی دعوت دی جائے گی، آئیں آپ بھی اپنا حصہ لے لیں، اس لیے کہ جو حصہ ہم خود بانٹ کے کھا رہے ہیں تو اس میں کیوں کوئی رنگ میں بنگ ڈالے گا۔ تو اس رنگ کو جو ہے وہ بنگ ڈالنے کو ختم کرنے کے لیے اور اس اقتدار کے مزے لینے کے لیے پھر یہ مولانا صاحب کو بھی آگے چل کے شامل کر لیں گے۔ ابھی تو مولانا صاحب بڑے تیز و تند بیان دے رہے ہیں اور وہ بڑی سخت لہجے میں جو ہے وہ گفتگو کر رہے ہیں۔ مقصد یہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح وہ ہماری طرف راغب ہوں اور ہمیں بھی کچھ جو ہے وہ گورنمنٹ کے اندر، حکومت کے اندر جو ہے وہ حصہ دیں اور ہمیں حکومت سازی کے اندر شامل کیا جائے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ دوسری جانب بانی پی ٹی آئی عمران خان، ان کے ساتھ جو ہے وہ بیک ڈور چینل رابطے جاری ہیں۔ پہلے ان سے یہ رابطہ کیا گیا کہ آپ 3 سال کے لیے جو ہے وہ سیاست سے علیحدہ ہو جائیں اور خاموشی اختیار کریں، اگر کریں گے تو ہم آپ کو بنی گالہ آپ کے گھر کو سب جیل قرار دیں گے اور وہاں آپ بیٹھ جائیں، آپ سکون سے جو ہے وہ آرام کریں، ریسٹ کریں۔ اور آگے سے جو جواب آپ کو پتہ ہی ہے عمران خان نے جو دینا تھا وہ انہوں نے دے دیا کہ نہ میں ریسٹ کروں گا، نہ میں بنی گالہ جاؤں گا، میں تو یہاں اٹیالہ جیل میں ہی رہوں گا، آپ نے جو کرنا ہے کر لیں۔ اسی طرح بشرا بی بی کے ذریعے بھی کوشش کی بیک ڈور چینل رابطے کرنے کی کہ کسی طرح عمران خان کو کہیں کہ وہ اپنے موقف سے پیچھے
पीछे हट जाएं और जो सियासत है उससे किनारा कशी अख्तियार करें। आपने देखा भी होगा कि उसके लिए PTI के जिन्होंने जो है वो पिछले अरसे में बड़े नारे भी लगाए कि हम ग़ुलामी कबूल नहीं करेंगे, आज़ादी के नारे लगाए कि हम लेके रहेंगे आज़ादी, है हक हमारा आज़ादी। तो इस तरह के जो नारे लगा रहे थे, आपने उनको देख लिया कि आज वो कहाँ खड़े हैं। उन्होंने भी बड़ी कोशिश की कि जो है वो पार्टी के अंदर बंदर बांट की जाए और उसमें हमें भी हिस्सा मिल जाए और इमरान खान को एक साइड पे कर दें, लेकिन वो बजाय इमरान खान को साइड पे करने के खुद ही साइड पे हो गए और आज वो देख रहे हैं कि कहीं उनका नाम और निशान नहीं मिल रहा। तो इमरान खान जो हैं वो जेल के अंदर बैठ के, उनको तो ज़मीर का कैदी बना दिया गया, लेकिन वो ज़मीर का कैदी बनने के बावजूद उन्होंने जो बाहर बैठे हुए जिन्होंने उनको कैदी बनाया था, उन्होंने जेल के अंदर बैठ के उनको कैदी बना लिया और ख़ुद वो इस वक्त जेल के अंदर ज़मीर के कैदी तो हैं, लेकिन उन्होंने जो आज़ाद फिर रहे थे उनको कैदी बना लिया। वो कोई माने या ना माने, समझने के लिए सिर्फ इशारा ही काफ़ी होता है। तो नाज़रीन इकराम, आज का जो व्लॉग है उसका बुनियादी मकसद ये था कि ये जो हुकूमत साजी का अमल है ये अब आखिरी मरहले में पहुंच चुका है और हाउस ऑफ शरीफ जो है वो एक मरतबा फिर हाउस ऑफ शरीफ जो है वो इक़्तिदार के मज़े लेने के लिए पर तोड़ रहे हैं और चंद ही दिनों में वज़ीर आज़म जो है वो शहबाज शरीफ वो बन जाएंगे दूसरी मरतबा। इसी तरह वज़ीर आला मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा एक दिन की दूरी पे हैं और फिर जो उनके साथ खड़े हैं वो हाथ बांध के उनकी बातें सुनने के लिए तैयार होंगे। इसी तरह जरदारी साहब जो हैं वो ऐवान सदर के मज़े लेंगे। बंदर बांट जो है वो आगे चल के होगी और ये जो सिलसिला है अब जारी रहेगा। सोचना हमें ये होगा कि हम किस मुल्क में रह रहे हैं और हम क्या भेड़ बकरियां हैं या हम जिंदा लाशें हैं कि जिनका कोई पुरसाने हाल नहीं। नाज़रीन इकराम, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह।